बात ना करें। देखें आप माहौल को ख़राब कर रहे हैं। प्लीज़, आपको जो पहले बात कही थी आपने अच्छा काम किया, वो आईडी ख़त्म कर दी। और अब आप ऐसी बातें ना लिखें। इससे हमारी बात जो है ना उसका वज़न बहुत कम हो जाता है। इस कमेंट को खुद ही डिलीट कर दें प्लीज़। ऐसा ना करें। आप हमारी बात को आगे बढ़ने दें। आपका बहुत शुक्रिया। जी जनाबे अली कालूम साहब सलाम अलैकुम। जज्जा साहब अच्छा फिर तो मुझे जज्जा साहब भी ऊपर आ गए हैं, तो फिर एक दो सीट खाली करें मुझे। अपना शुएब साहब मैं आपकी सीट ले रहा हूँ। मैं आपकी सीट ले रहा हूँ, आपको मैं दोबारा दावत दूंगा जी। बात बढ़ाएं जनाब आगे। जी मेरा एक सवाल जी है, मैं मुफ्ती सवाल साहब करने कैसे के हैं लिए आया आप? था। क्या हाल चाल अलीम है साहब आपका? क्या हाल चाल है मुफ्ती साहब आपका? खैरियत जी से हैं? शुक्र है। मुफ्ती साहब आप काफी एक्टिव हैं आजकल सोशल मीडिया पे, टिकटॉक पे में सारा दिन नजर आते हैं, ऐसे ही है? जी ऐसे ही है। तो कुछ बताइए अपने बारे में, क्या आपकी मसरूफियात हैं? आप सोशल मीडिया पे या सारा दिन, या कोई और भी कोई मदरसा या कोई मस्जिद वगैरह में, क्या जी वो इसके पर्सनल अलावा बातें आपकी क्या होती हैं, वो मसरूफियात हैं? पर्सनल तो बात डिस्कस करने नहीं मैं आया। मैं एक सवाल लेके आया था अलीम साहब। असल में मैंने सवाल इसलिए किया कि मुफ्ती साहब आपके बारे मदरसे में ते जानना मस्जिद चाहता दा हूँ। एड्रेस नहीं देना, वैसे मसरूफियत दस दो ना, सवाल दिलचस्पी अगर होंदी आपने लोकां नू। सुनना है तो बता दें, मैं फिर सवाल कर लूं। अच्छा जियारसुल आ गए हैं। जियारसुल वो सवाल आपका किससे है? तज़किरा का कौन सा आप पहले वाला था कर ले वो? सवाल, जासूस साहब जी मौजूद हैं, करें। जियारसुल वो जो 8 साल के अंदर सल्तनत बर्बाद हो जाएगी का इल्हाम तज़किरा में कहाँ पे लिखा है? तज़किरा का वो बताना, जरा सफा बताना। इतनी देर में मैं ना मुफ्ती साहब से सवाल कर लूं। कर लें उतनी देर में कर लें, मुफ्ती से फारग ही हैं अभी, करें। मुफ्ती साहब आज आप की गुफ्तगू सुनी है एक ब्रॉड के ऊपर, और इससे पहले आपकी एक वीडियो देखी थी जिसमें आपने कासम नानोतवी साहब के ख़िलाफ़ जो अहमद रज़ा आला हज़रत उनका फतवा पढ़ा था, और आपने उनके ऊपर जो यारसुल अल्फाज बता दो, मैं जो खुद सर्च कर लेता हूँ। जो 651 सफा है उनकी जी। 600 हाँ जी मुफ्ती साहब, अब वो सवाल 600 सुन लें। कौन सा? हाँ जी 600 इल्ज़ामात नहीं लो थे, माइक म्यूट है एक ही आपका। इल्ज़ाम आपने लगाया था। वो इल्ज़ाम आपने 651। अच्छा, कासम नानोतवी साहब के बारे में आपने इल्ज़ाम लगाया था। ये कौन सी इबारत है, जरा बताइएगा। मौलवी साहब भारत दसो। ये वो असल वही कुव्वत बरतानिया था हश्त आज साहब। ये फरमा रहे थे हाँ अच्छा अच्छा। कि कासम नानोतवी साहब को डिफेंड करना है। हमने इकट्ठे, बेशक ईसाई भी आ जाए, लेकिन कादियानियों के ख़िलाफ़ हमने कासम नानोतवी साहब को भी डिफेंड करना है। तो ये कुरान करीम की वो आयत नहीं है जिसमें ये एक दूसरे के ऊपर कुफर का फतवा भी लगाएं, दिल भी फटे हों, लेकिन जमात अहमदिया के ख़िलाफ़ सारा कुफर इकट्ठा हो जाता है। यानी कि एक वीडियो में ये इल्ज़ाम लगाएं कासम नानोतवी साहब के ऊपर कुफर का, और दूसरी में बहुत कहें अच्छा कि सवाल है, अहमदियों के बहुत ख़िलाफ़ अच्छा सवाल हमने है। उस कुफर को डिफेंड करना है। तो ये क्या दुरुस्त अमल है? बहुत खूबसूरत मुफ्ती साहब जनाब। जी जी। मुफ्ती जाद मदनी यूके से भी आ गए हैं, ये दोनों में से कोई भी जवाब दे सकता है, अच्छा दोनों मेरा मुफ्ती हैं। सवाल आपने अभी तक लिया नहीं है, अगर मुझे इजाजत दे तो मैं सवाल कर लूं। एक अच्छा सेकंड जी, मुफ्ती इनका साहब, जवाब भी सुन लें, मुफ्ती साहब बात करेंगे। जिया साहब वो जवाब मुफ्ती ये है साहब कि से वो दूसरा सवाल है, जिनके मुफ्ती साहब खिलाफ से सारे सवाल है। इकट्ठे हुए हैं वो आप जिया नहीं है। साहब एक सेकंड रुके, मुफ्ती साहब से सवाल है, दोनों मुफ्ती हजरात मौजूद हैं, वो मेरे ख्याल में जवाब देंगे। मौलवी साहब जिया साहब जवाब देंगे, या दो मुफ्ती हजरात मौजूद हैं हमारे पास? नहीं, वो मुफ्ती मुबशर साहब ने चूंकि खुद ये दोनों काम किए हैं तो इन्हीं की ज़बान से जवाब भी आना चाहिए। जी मुफ्ती साहब। जी मैं पहले अपना सवाल करूंगा जो मैं लेके आया हूँ।
اس کے بعد میں دیکھوں گا کہ آپ کا جواب دینا ہے کہ نہیں. میرا تو سوال آپ لے ہی نہیں رہے. لیکن ایک سوال پہلے آ نہیں گیا میں مولوی آیا صاحب کا. میں ہوں, میں نے آ کے کہا ہے نا میں نے سوال کرنا ہے. یہ تو انصاف تو اچھا نہیں ہے. میں پہلے 3 گھنٹے بیٹھ کے آپ کی نیچے براڑ سن رہا ہوں اور بار بار کہہ بھی رہا ہوں کال پہ لے لیں, آپ نے نہیں اٹھایا. کوئی مسئلہ نہیں, جگہ وہ تو آپ اوپر لوگوں کی منجی ٹھوک دی ہے ضیاء رسول نے. تو ایک سوال میں لے کے آیا ہوں, اس کا جواب تو دے دیں مجھے. سوال سنا علیم نہیں آپ صاحب نے. ਇਹ ਲੈਟਰ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਦੇ ਹੋ ਕਿ ਆ ਕੇ ਸਵਾਲ ਕਰ ਲਓ. نہیں میرے خیال سے مفتی صاحب تشریف لے آئے نے تو مولوی صاحب نہیں ਨਹੀਂ مفتی ਉਹਨਾਂ صاحب ਦੇ کا سوال ہے. ਦਾਵਤਨਾਮੇ ਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਹੋਰ ਸਵਾਲ ਇੱਥੇ ਕਰਨੇ ਬਰਾੜ ਨੇ. ਤੇ ਹੋਰ ਇੱਥੇ ਬਰਾੜ ਤੇ ਕੀ ਅਸੀਂ ਤੁਸੀਂ ہاں جی، ਦੇਗ انہوں نے ਪਕਾਈ ਆ, سوال ਚੌਲ کرنے ਖਾਣਾ ہے دو، ਅਸੀਂ. ایک منٹ ਨਹੀਂ ਤੇ علیم ਬਰਾੜ بھائی ਦੇ جواب ਵੀ ਤੇ ਦੇ ਲੈਣਾ. علیم بھائی نے جواب ਆਪ ਸੁਣ ਲੈ ਫਿਰ ਜਵਾਬ ਤਾਂ ਤੂੰ ਸੁਣ ਨਹੀਂ ਡਿਆ, ਤੂੰ ਦੇ ਤੇ ਰਿਹਾ ਸੀ ਜਵਾਬ. ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਵਾਲ ਪਹਿਲੇ, ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਵਾਲ ਪਹਿਲੇ ਹੋਏਗਾ, ਉਹਨੂੰ ਐਂਟਰਟੇਨ ਕਰੋ ਤੇ ਫਿਰ ਅਗਲੇ ਆਪਣੇ ਕਰ ਲਓ. مفتی زاد صاحب میں جواب دیں گے مولوی صاحب نے سوال دا, پھر مفتی مبشر صاحب کو سوال لینے ہیں. جی ਨਹੀਂ ਜੀ مفتی ਇਹ زاد ਗਲਤ مفتی ਗੱਲ مبشر ਹੈ. صاحب, ਇਨਸਾਫ ਤੁਹਾਡੇ ਚ ਕੋ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਵੇਖ ਲਓ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਆਪਣਾ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਲਓ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਪਏ. ਗਲਤ ਬਾਤ ਬਾਤ ਹੀ ਗਲਤ ہے. میں پہلے آ کے کیا جی میں سوال کرنا ہے, تسی میرا سوال نہیں لیندے پہ ہیں, یہ طریقہ نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے ہمارے 2 بندے بٹھائے ہوئے تھے اور اپنے بندوں کو آپ نیچے سے کالیں اٹھا رہے ہیں, جبکہ ہم بھی کال ڈال کے پہلے کے بیٹھے ہوئے ہیں. آپ ہمیں نہیں کال پہ اٹھا رہے تھے. دیکھ لیں آپ پھر کیا کرتے ہیں. بندے گن لو, راجہ جوید صاحب, بندے ملک گن کیسے لو. صاحب, 2 3 مفتی زاد, 4 ہمت کریں نا آپ میرا سوال لیں, آپ کہیں کہ مجھے سوال کریں جی. 5 ضیاء صاحب. آپ کے مرزا صاحب نے تو کہا تھا کہ میرے فرقے کے لوگ جو ہے نا وہ علم کے اندر وہ کمال حاصل کریں گے کہ لوگوں کا دلائل کے ذریعے منہ بند کر تو دیں گے. مفتی صاحب بھائی آپ نے منہ بند کرنے نے بھی ہیں. کہا تھا, آپ کے مفتی فرقہ صاحب کے ایک امام منٹ نے بھی ٹھہرے, کہا تھا کہ جو مفتی صاحب ایک منٹ دیوبندیوں ٹھہرے. وہابیوں جی کو میرا کوئی سوال مسلمان لیں آپ. اگر ان کے کفر میں شک ہمت کرے کریں, وہ ہمت کریں. کالو وہ صاحب سب ایک کچھ منٹ ہے. آپ اپنے فرقے کے ایک منٹ رکیں, ایک منٹ رکیں. جی ایک سیکنڈ, میں بات کو آگے بڑھاتا ہوں. مفتی صاحب ضد والی بات نہیں ہے. مولوی صاحب اپنا سوال جو ہے مفتی زاد مدنی صاحب کے آگے رکھ دیں. مفتی مبشر شاہ صاحب ابھی انٹرٹین نہیں کرنا چاہتے کیونکہ وہ ضد پکڑ گئے ہیں کہ انہوں نے اپنا سوال پہلے کرنا ہے. تو مولوی صاحب اپنا سوال, وہ بھی مفتی ہیں اور وہ بھی اہل علم ہے, بلکہ عالم دین ہے, ان سے سوال کرتے ہیں ہم. پوچھیں مفتی زاد صاحب سے. اچھی بات ہے, لیکن علیم بھائی میرے سوالات کے جوابات مفتی صاحب پہلے بھی انہوں نے نہیں دیا تھا. یعنی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کو میں نے ان سے پوچھا تھا کہ آپ ضروریات دین سمجھتے ہیں یا نہیں سمجھتے. انہوں نے 2-3 جواب دے کے مفتی صاحب سے پوچھا, مفتی مبشر شاہ صاحب سے. مبشر شاہ نہیں وہ نہیں نہ دے رہے آپ کے سوال کا جواب. نہیں, وہ ایک پہلے سوال کا جواب جو بھی ڈیو ہے وہ بھی انہوں نے پڑھ کے آنا تھا, وہ بھی تک انہوں نے نہیں دیا. تو یہ اور دوسرا سوال بھی انہی سے ریلیٹڈ ہے. تو اس کا فیصلہ کر لیں جب یہ جواب دیں گے, کیونکہ مفتی زاہد صاحب جو ہیں وہ انہوں نے بات کی نہیں. ان کی دونوں ویڈیو ہیں, ایک میں بھی ان کو, لیکن وہ آپ کے سوال کا جناب جواب جو ہے وہ ٹیکنیکلی تو دے سکتے ہیں نا اگر آپ ان کو چیز سمجھا دیں, کیونکہ مفتی مبشر شاہ صاحب جواب نہیں دے رہے. مفتی زاد مدنی صاحب پہلی بار تشریف لائے ہیں. چلیں ٹھیک ہے, میں پہلے چاہتا ہوں کہ آپ دفعہ وہ سوال ان سے پوچھ لیں. چلیں میں پھر نام ہی لیتا. مبشر شاہ صاحب کا سوال لے لیں گے. بالکل ٹھیک ہے, انسان کہہ لینا, کوئی بندہ کہہ دیں, ایسے سوال کر لیں ان سے. پھر چلیں ٹھیک ہے, مفتی شاہ صاحب سے آگے بڑھتے ہیں. جی یہ مفتی زاہد مدنی صاحب, ایک بندہ ایک دوسرے شخص کے اوپر, مثلا میں علیم صاحب کے اوپر کفر کا فتویٰ لگاؤں اور ان کے کفر کو بیان کروں, اور پھر میں کہوں جب جماعت احمدیہ کا بندہ سامنے آ جائے, مثلا کالو صاحب آ جائے, تو میں کہوں کہ نہیں اب ان کے کفر کو میں نے ڈیفینڈ کرنا ہے. یعنی کہ اعتراض وہی ہو جس کفر کو میں بیان کر رہا ہوں, لیکن کالو صاحب سامنے کھڑے ہیں تو میں نے اس کفر کو ڈیفینڈ کرنا شروع کر دیا. کیا یہ اسلام میں جائز ہے؟ بہت شکریہ جناب. دیکھیں, سب سے پہلے تو میں یہ گزارش کروں کہ میں ابھی براڈ پر آیا ہوں اور اس دوران مفتی مبشر شاہ صاحب کچھ سوال کرنا چاہ رہے تھے, حوالے کی تلاش میں تھے, تو ان کا حوالہ ملنے میں کوئی میرے خیال 1-2 منٹ لگ گئے. تو آپ لوگوں نے پھر اپنا سوال کر دیا, تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے جواب دینے میں. اصولی بات یہ ہے کہ اگر انہوں نے پہلے کہا تھا سوال کرنے کا, ان کا سوال لینا چاہیے تھا. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو سوال ہے نا آپ نے کیا, اس کو سوال نہیں کہتے, یہ پہیلی ہوتی ہے. آپ پوری صحیح بات کریں, سیدھی سادھی, کہ فلاں عالم نے فلاں کے متعلق یہ لکھا ہے. یہ نہیں کہ اگر ایسا ہو, یہ جو فرضی باتیں ہوتی ہیں ان کے اوپر فتویٰ نہیں دیا جا سکتا, صورت واقعی کے اوپر حکم لگایا جاتا ہے. مائنڈ نہ کیجیے گا,
یہ جو فرضی بات ہے اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ کھل کر بات کریں. آپ ہمیں آئیں بائیں شائیں کرتا بالکل نہیں پائیں گے. انشاءاللہ الکریم اللہ کے فضل سے آپ کو صحیح جواب دیں گے، جو ہم سمجھتے ہیں اس کے مطابق ہی دیں گے. کسی چیز کو چھپانے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. اور ہمارا جو تعلق ہے وہ مسلک اعلیٰ حضرت کے ساتھ الحمدللہ بریلوی مکتب فکر کے ساتھ تعلق ہے. اور میں خود 2 واسطوں سے سیدی اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا خلیفہ بھی ہوں. سو آپ کا ان پر کوئی بھی سوال ہے تو آپ بلا جھجک سوال کریں، اس کا میں انشاءاللہ جواب دوں گا. بہت خوبصورت بات کی ہے. اچھا مفتی صاحب آپ نے عظیم صاحب میں نا ابھی پھر اجازت چاہوں گا، اور مفتی صاحب کو میں نے فالو کر لیا ہے. اور ایک میں میری بات سنیے گا. دوسرا میں یہ عرض کروں گا کہ ابھی سوال میں کر لوں علیم صاحب، وقت کے لیے نہیں تسلی ہو بیٹھوں گا، گئی ہے تھوڑی کہ دیر نہیں؟ حاضر ہوں گا. اگر اس کے بعد میری نہیں یہ غلط بات ہے، انصاف نہیں ہے، یہ انصاف نہیں ہے، یہ انصاف نہیں ہے. یہ جو آپ کر رہے ہیں نا یہ انصاف نہیں ہے. اچھا میری بات سنیں، انصاف بالکل یہ انصاف نہیں ہے. مفتی صاحب آپ ہمت کریں، آپ کہیں کہ سوال کرو. کریں، آپ سوال دیکھیں میں سوال لے کے آیا ہوں، آپ لوگوں کا کام ہے، میرا کم از کم سوال تو سننے. ابھی تو سوال بھی نہیں سنا آپ نے. مفتیزاد صاحب نے جواب دے دیا نا، تو آپ مفتی صاحب کا سوال بھی لیں. ہم نے آپ کے سوال کا جواب دے دیا ہے. اب ہمارا سوال ہے. مفتیزاد صاحب نے ابھی سوال کا جواب بالکل نہیں دیا. اچھا لیکن میری بات سنیں، مفتیزاد صاحب نے سوال کا جواب نہیں دیا. انہوں نے کہا میں دینا نہیں چاہتا، لیکن میرے سے پوچھ لیں کچھ بھی پوچھنا چاہتے ہیں. نہیں میں نے یہ نہیں کہا میں جواب نہیں دینا چاہتا. بات میرے سامنے اسی وقت بدل رہے ہیں. ابھی میں نے جملہ بھی مکمل نہیں کیا. میرے اوپر اس طرح نہ کریں آپ. میں نے یہ کہا کہ میں ہر سوال کا جواب دینے کو تیار ہوں جس کا بھی حضرت کے ساتھ تعلق ہے. لیکن یہ بتاتا تھا کہ آپ علیم بھائی ٹھیک ہے، مفتی مبشر صاحب کو فٹافٹ اپنا سوال کرن تے دنے جواب کرو. مبشر صاحب کا سوال لیں، اس کے بعد میں انشاءاللہ آپ کو اس سوال کا جواب دیتا ہوں. یہ مفتی مبشر صاحب کا ایک ہی سوال ہے، اس کا ہم جواب دے کے تو پھر انشاءاللہ مفتی صاحب سے بات کریں گے. جی مفتی مبشر صاحب جی کرو جی فٹافٹ کھڑو پرچی. جی روحانی خزائن جلد 2 ہے، صفحہ 99 ہے، سرما چشمہ آریہ. اس کو مانتے ہیں کہ نہیں آپ لوگ؟ سوری سر جی، بعد میں آپ کہیں گے مانتے نہیں. سر جی سوری، سر جی سوری، آپ ان کو تکلیف نہ دیں. آئندہ سے ہم نے روحانی خزائن نہیں کہنا. پرچی نمبر 19 صفحہ نمبر 19. ہاں ٹھیک، پرچی نمبر 18 صفحہ نمبر 19. آج سے یہ نام رکھا. یہ پرچی نمبر جناب 2 ہے اور صفحہ نمبر. مفتی صاحب کیمرہ آن کریں اور دکھائیں کہاں سے پڑھ رہے ہیں. اچھا جی کیمرہ یہ لو. نہیں کرنا سر جی، نہیں کرنا. نہیں ایک منٹ پہلے کرو وہ نا. اپنے مناظر کو کہو، وہ جو میرے والے سے میری وہ اور لے کے مفتی آئے. صاحب کی بات ہو رہی ہے، ہونے دو آپ چپ کر. علیم صاحب نہیں. زیادہ صاحب آپ انٹرپٹ کر رہے ہیں بیچ میں. مفتی صاحب کیمرہ آن کرو جی. جی پہلے ہمارے حوالے لے کے کیمرہ آن کر لیا. میری بات سنیں، مجھے کتاب سامنے کرو. ایک سے رکے. زیادہ صاحب یہاں تے گل ہون دیو مفتی صاحب دی. ہیلو جی پرچی نمبر 2 جی. 2 نمبر پرچی. 2 نمبر پرچی تے گل کلیئر ہو گئی ہے. ہونے روحانی خزائن پرچی نہیں. آگے چلو. سدھو صاحب اور یہ ہن 2 نمبر پرچی. زیار سن کو وہ پرچیاں بھی لے کے آدھے نا، اگلے دن کو پرچی لے کے آیا وہ تو ایک صفحے تے 7 صفحے نمبر لکھے سن. اچھا ایس پرچی تے جڑا روحانی خزائن کہنا ہے. روحانی خزائن مفتی صاحب جو ہے وہ کہنا ہے. پرچی نمبر 2 پرچی نمبر. قرآن کریم چ لکھیا ہے القاب نا نہیں بدلی دے، قرآن تے عمل کرنا ہے. جی پرچی ہی ہونا ہے. تے میں کہاں گا تے تسی میری گل تے قرآن تے عمل کرنا چھڑ دینا. یار آپ ہی نام دیتا وے، ناراض تے نہ ہو. تسی ناراض نہیں چلتے. تسی قرآن کریم تے عمل کرنا. بھی صاف کر لے ناک دے وچ. ہے او ناک صاف کر لو مفتی صاحب، میں بگن دے آ جی. ہاں جی ناک صاف کر لو. نہیں غلط بات ہے. مرزا صاحب ایتھے کتھے آ گئے نے یار ہوئے ہوئے. یہ احمد رضا خان بریلوی صاحب پھردے پے جی، اور دوسری سائڈ تے جے احمد رضا خان. غلط بات بیت کرو. اے جی اے عبارت میں سنان لگا ہوں. یہ الفاظ عبارت سنان لگا جی. غلط بات. عبارت سنو جی. اچھا جی اچھا اس کے بعد روحانی خزائن مفتی صاحب روحانی خزائن کہنا ہے.
अच्छा जी, इसके बाद 3 मोतबर और सिक्का और मोअज़्ज़ज़ आदमी ने मेरे पास बयान किया कि हमने बचश्मे खुद चंद मर्दों को औरतों की तरह दूध देते देखा है, बल्कि एक ने इनमें से कहा कि अमीर अली नाम एक सैयद का लड़का हमारे गाँव में अपने बाप के दूध ही से परवश पाया था क्योंकि इसकी माँ मर गई थी। तो इसके बारे में थोड़ा सा मैंने पूछना है कि जनाब, अव्वल तो ये कि क्या ऐसा मुमकिन है कि ऐसी अनहोनी हो जाए कि मर्द को दूध आए और वो फिर बच्चे जो हैं उसके बाप के दूध से पलें? और दूसरी बात ये है कि क्या आजकल कोई वो जो पले थे कादियान के, जो दूध बाप का जिन्होंने पिया था, वो उनकी औलादें कोई है? कोई बस की नजर ठीक हो गया। हवाला देना होता है, हाशिए नहीं पढ़ने, हाशिए अपने नहीं चढ़ाने। नहीं, सवाल है ये, हाशिया नहीं सवाल। सिद्धू भाई ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ ਅਸੀਂ ਪਰਸੋਂ ਦਾਂਗੇ, ਪਰਸੋਂ ਆਇਓ। मुफ्ती साहब केड़ी किताब है? ਸਰ ਚਸ਼ਮਾ ਇਹ ਜੇ ਜਨਾਬ ਪਰਚੀ ਨੰਬਰ 2 ਜੇ 2 ਨੰਬਰ। ਹਾਂਜੀ ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ ਪਰਸੋਂ ਜਵਾਬ ਦਾਂਗੇ। ਸਫਾ ਨੰਬਰ 99 ਲਾਇਓ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਇਹ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ। ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਕੀ ਨਾਂ ਹੈ? ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਕੀ ਨਾਂ ਹੈ? ਸਿੱਧੂ ਸਾਹਿਬ ਵੈਸੇ ਸੱਚੀ ਦੱਸਿਆ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੁੱਧ ਕਿਹਦਾ ਪੀਤਾ ਸੀ? किताब का नहीं की ना है? ऐसी बातें नहीं करें। नहीं ओहो ये रूहानी बातें। अच्छा मेरे ख्याल राजा साहब याद करेंगे फिर दोबारा आके राजा साहब रूहानी बात। लड़ाई का खतरा है। नहीं लड़ाई नहीं होंदी। देखो अलीम भाई साढ़े दोनों ने हज़ार करना है कि लड़ाई नहीं होगी। किदी तरबियत अच्छी है, आपने लड़ाई रख ली है। किदी तरबियत अच्छी है, ऐसा अपनी जुबान तो शो करना। मुफ्ती साहब किताब का की ना है जी? किताब का की ना है जी? तुसा क्या सी पर्ची जेडी लेके आए हो ओ दसो ते पर्ची नंबर जे जनाब 2 ते सफा नंबर 99। रूहानी खजाने ठीक है। पहली तो गल है कि जे तुसा सानू कदी कुछ कहंदे हो, कदी कुछ कहंदे हो, आपे ही किहा जे कि ठीक है ना, ਤੁਹਾਡੇ ਬੰਦੇ ਪਰਚੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਜਿੰਨਾ ਪਰਚੀ ਆਂਦੀ ਉਹਨੂੰ ਆ ਪਰਚੀ ਗਲਤ ਗੱਲ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਮੁਕਰਦੇ ਹੋ ਪਏ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਕੁਝ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਕਦੀ ਕੁਝ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ। ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਮਾਜ਼ਰਤ ਕਰਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਰਾਨੀ ਖਜ਼ਾਨੇ ਦੀਆਂ ਜਿਲਦਾਂ ਨੇ, ਇਸ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਅੱਗੋਂ ਤੋਂ ਪਰਚੀ ਨਹੀਂ ਖਾਣ ਲੱਗਾ। ਕੰਨ ਫੜ ਲਓ ਫਿਰ। ਮੈਂ ਮਾਜ਼ਰਤ ਕਰ ਲਈ, ਕੰਨ ਫੜ ਕੈਮਰਾ ਆਨ ਕਰਕੇ ਕੰਨ ਫੜੋ। ਰਾਏ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਓ ਯਾਰ। ਐਵਨ ਜ਼ਰਫ ਰੁਕੋ ਐਵਨ ਜ਼ਰਫ ਕਿ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, उस बंदे ने कहा जी मैं माजरत करना वा, इसको कहते हैं जी ज़रफ। बात मान लेनी चाहिए और मैं उम्मीद करता हूँ मुफ्ती साहब आप भी अब रूहानी खजान को रूहानी खजान ही कहेंगे। और राजा साहब मैं ठीक बात कर रहा हूँ? जी ठीक है, मगर बात ये है अलीम साहब, मैं आपको ये बताएं कि शुरू में जब आप पर्ची और इस तरह के नाम देने शुरू कर दें और फिर आपको माजरत करनी पड़े, फिर मुखालफ जो होता है वो बात को छोड़ता नहीं। इसलिए पहले ही अगर बात की शुरुआत से ही आप लफ्ज का जो चुनाव होता है वो बेहतर कर ले तो फिर ऐसी सूरत। अच्छा यहाँ पे हमारा भी कोई मामला है कि जी बिल्कुल ठीक है, आई रिस्पेक्ट यू एंड आई टेक इट। सुद्दी साहब मुफ्ती साहब के पास किताबें हैं तो वो तो आपने मना कर दिया, पर हमारे पास जिनके पास पीडीएफ है, पीडीएफ को पर्ची कह सकते हैं या उसको रूहानी खजान कहना पड़ेगा? मेरे ख्याल में ये लफ्ज नहीं देखें, अगर आपने पूरी किताब सामने खोली होगी तो फिर वो रूहानी खजान है। अगर आपने को कट पीस ली है तो ये कट पीस को पर्ची कहते हैं। हार्ड कॉपी में इसका वर्का पाड़ के अलग रख लें तो पर्ची होगी, वो भी रूहानी खजान होगी। नहीं किताब सामने होनी चाहिए, क्योंकि हमें वो पूरा किताब देखना होता है ना, कि वो ये कोई ऐसी चीज तो नहीं है कि हरफे आखिर है जो आपने लाइन ले ली है वही है बस। मेरा ख्याल है अब बात को आगे बढ़ाते हैं। बात आगे। हाँ जी मुफ्ती साहब बढ़ाएगा। अच्छा, बात आगे। मेरे ख्याल में जाहिर साहब ने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया है। मैं चाहता हूँ कि जाहिर साहब ऊपर आ जाए साथ में तो बेहतर होगा। सिद्धू साहब सवाल का जवाब किधर मिलना है? की सवाल की है मुफ्ती साहब, मैंने तो सवाल ही नहीं समझ आया। ओ तुहानू समझ ही को नहीं आया की? दोबारा दोहरान लगा जी। ए वे जनाब रूहानी खजान जिल्द 2 सफा 99 के उत्ते मिर्जा साहब लिखते ने, इसके बाद 3 मोतबर और सिक्का और मुअज़्ज़ज़ आदमी ने मेरे पास बयान किया कि हमने बचश्मे खुद चंद मर्दों को औरतों की तरह दूध देते देखा है,
बल्कि एक ने इनमें से कहा कि अमीर अली नाम एक सैयद का लड़का हमारे गांव में अपने बाप के दूध ही से परवश पाया था, क्योंकि इसकी माँ मर गई थी। सवाल नंबर 1 ये है कि आया ये मुमकिन है कि मर्द दूध दे और उसकी औलाद जो है बाप के दूध से परवश पाए। सवाल नंबर 2 इस इबारत के ऊपर ये है कि जनाब क्या कादियान के वो जो बच्चे थे जिन्होंने दूध पिया था उनकी औलादें अभी बाकी हैं कि वो मर मुर गई हैं, या उनकी कोई नस्लें चल रही हैं कि नहीं? जी। सवाल अच्छा। नंबर 3 ये है मेरा ख्याल है यार तुम चुप कर दो, सवाल मैं नंबर नाम 3 नहीं भी ले लेना तो लीजिए, तुम्हारा एक साथ ही जवाब दे दे। चुप कर इसी दो, पे चुप मेरा कर तीसरा सवाल भी बनता है। सिद्धू साहब सवाल ले दो। ले। अलीम साहब, अलीम भाई इसको नहीं, खामोश नहीं करो। यार, एक मिनट, यार, आपने आपने ये बात खुद सुनी है कि कुछ लोग आए थे, उन्होंने ये बयान किया है जो हजरत साहब ने दर्ज किया है, ठीक है। मैंने माना है हजरत साहब को और मेरे मुर्शिद वही हैं, ठीक है। मैं जवाब दूं उस बात का जो मेरे मुर्शिद ने कही है या खुद लिखी है। अगर कोई इस तरह के कोई लोग वहाँ पे चले गए हैं जैसे हमारे पास भी आते हैं, तो उनकी बातों का तो मैं जवाब दे नहीं हूँ। मुफ्ती साहब आपका सवाल हो गया, अब चलते हैं दूसरे मुफ्ती साहब की तरफ। जी क्या हो गया जी? हो गया, मैंने जवाब दिया। हम उसके जिम्मेदार हैं जो बात हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने की है। ये पहला सवाल ये था, क्या मुमकिन है ये? दूसरा आप ये था कि क्या आप बताएं ये दूध मुमकिन है? शायद आप बताएं ये मुमकिन है? जी नहीं, मेरे नजदीक हाँ तो नहीं। बस ठीक है, मेरा भी यही जवाब है, नहीं मुमकिन। आगे। अच्छा, तो आपके मिर्जा साहब तो कहते हैं ये मुमकिन है। वो नहीं कहते, वो वहाँ पे लिखा है, कुछ लोग आए हैं मुझसे की कर दीजिए तुसी। ठीक, कोई बात नहीं, कोई बात। अच्छा, मतलब ये कि आपके जो मिर्जा साहब हैं उन्होंने एक नामुमकिना चीज को यहाँ पे लिख दी है, ऐसा ही है? अहमद रजा खान बरेलवी साहब के पास परी आई थी एक दफा ना, वो मैं बताता हूँ। सिद्धू साहब को मैं बताता हूँ। अहमद रजा खान बरेलवी साहब की मकसूदात में 2 वाक्य लिखे हुए अच्छा सर जी, हैं। एक वाक्य लिखा हुआ है कि अहमद रजा खान, खामोश हो ना, मुझे भी इल्जामी जवाब देने लगा। सवाल ये था कि इल्जामी जवाब देने लगा, इसको तज़किरा में लिखा हुआ है सफा नंबर इस अलीम भाई को खामोश करवाएं, मैं जवाब देता हूं। 51 पे मैं जवाब एक सेकंड हाँ रुकिए, 651 पे रुकिए, हुकूमत बरतानिया ज़ियाद साहब मुझे जवाब देने दो। ज़ियाद साहब रुकिए। अच्छा, हुकूमत बरतानिया था 8 साल नामुमकिनात जो है ना मिर्जा साहब ने लिख दी हैं अपनी किताब में, तो इसका जवाब दें। मलफूजात में का सफा नंबर 651, मलफूजात आला हजरत में लिखा हुआ है, वो देखें ना, मैं मुमकिनात बताता हूँ। मैं बताता हूँ जरा, ये मलफूजात की तरफ क्यों नहीं आ रहे? आपको जरा क्या हो गया? हाँ सुने, ये दिखा दें यहाँ मलफूजात में लिखा हुआ है कि आला हजरत के पास एक परी आई और उसने सलाम कबूल किया। अब देखो ना अलीम भाई, जरा मुझे बड़ा करे, मैं इनको वाक़या अच्छा सर जी, वो ना जिक्र हबीब का सफा भी दिखा दे मलफूजात का। अब क्या होने लग गया है? जिक्र हबीब का एक सफा दिखा दे मुफ्ती साहब जरा, जहाँ पे लिखा हुआ है कि वो परी आई, एक औरत नंगी होके मिर्जा साहब के कमरे में नहाने लग गई थी, वो भी जरा दिखा दे। वो तो किताब ओरिजिनल मेरे पास रखी है। जिक्र भी है ना, वो दिखा दे। ओरिजिनल असल वाली सफा नंबर उसका मैं जिक्र हबीब जो है वो 37 है। रुकिए जी। आला हजरत की मलफूजात में लिखा हुआ है कि एक परी जो थी। बहुत शुक्रिया आप दोस्तों का, बहुत शुक्रिया आप दोस्तों का, बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत शुक्रिया। आप थोड़ी देर तशरीफ रखें, 2 मिनट आपको ऊपर नीचे देते हैं। जी मुफ्ती जायद साहब, कैसे मिजाज है जनाब? कैसे करम है। अच्छा, मैं आप लोगों से ज़्यादा मुतारिफ नहीं हूँ। तारुफ करवाइए जनाब। अगर आप बुरा महसूस ना करें